Assalamu alaikum friends, welcome back to my YouTube channel. I hope you are doing well. So, आज के इस एपिसोड में हम देखने जा रहे हैं कि अब आगे क्या होने वाला है। अब किस तरह से इनका राज पूरी तरह से आशना कर पाएगी तानिया, या फिर ये कहानी कहीं बीच में ही अधूरी रह जाएगी। क्या वो जान पाएगी कि शायान ने ये बात क्यों कही थी और क्यों वो फायदा से निकाह करना चाहता है। क्या उसे फायदा से मोहब्बत है? तो ये सारी चीज़ों के जवाब आज हम इस एपिसोड में देखेंगे। तो चले आए शुरू करते हैं। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी जाएं और बेल आइकन को दबाएं और इसे सब्सक्राइब करें, ताकि मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। फाइज़ा अभी ऑफिस से आई थी और आते ही बेड पर ढेर हो गई। सुस्ती से लेटी वो सोच रही थी कि आउट कर चेंज कर ले, पर थकन ऐसी थी कि उठना मुश्किल लग रहा था। तभी हॉर्न की आवाज़ सुनाई दी। फाइज़ा इस हॉर्न को पहचानती थी। वो छलांग लगाकर बिस्तर से उठी और खिड़की से नीचे पोर्च में झांक कर देखा, फिर जोर से चिल्लाई, "मुस्तान अंकल!" गाड़ी से उतरते मुस्तान ने आवाज़ की सिमत देखा तो फाइज़ा ने हाथ हिलाया और पहले से भी ज़्यादा ऊंची आवाज़ में बोली, "मैं नीचे आ रही हूँ।" फिर चप्पल पहने बगैर ही भागती बाहर आ गई। "क्या हो रहा है भाई?" मुस्तान उसकी तेज़ रफ्तारी पर बोले। वो उनके शाने से लग गई। "अस्पताल से डिस्चार्ज होने के बाद आप पहली बार घर आए हैं। मैंने सोचा सबसे पहले मैं आपको वेलकम करूंगी, लेकिन आप खुद ड्राइव करके आए हैं। शायान किधर है? उसे एहसास नहीं है कि अभी आपको ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए।" वो लड़ाका औरतों की तरह दोनों हाथ कमर पर रख कर बोल रही थी। वजदान उसके इस स्टाइल पर मुस्कुरा कर कहने लगे, "शायान की कोई गलती नहीं, वो सुबह सक्खर से आ चुका है।" "क्या?" वो सदमे से चिल्लाई। "वो बताए बगैर चला गया। आ लेने दे, ऐसी खबर लूंगी कि याद रखेगा। सच में बहुत मारूंगी और आप बीच में नहीं बोलेंगे।" "बिल्कुल नहीं बोलूंगा।" वो उसे दिलचस्पी से देख कर कह रहे थे। "अंदर चलें?" "ओहो!" उसने अपने सर पर हाथ मारा। "मैं तो भूल ही गई। आइए अंकल, अंदर आ जाएं।" वो फाइज़ा के साथ अंदर आए और सीधा उसकी नानी के रूम में चले गए। वजदान को देखकर बिस्तर पर लेटी बुजुर्ग खातून उठने लगी तो वजदान ने आगे बढ़कर उन्हें सहारा देते हुए तकिया ऊंचा करके आराम से बिठा दिया। "खाला, आप बहुत कमज़ोर हो गई हैं, अपना बिल्कुल भी ख्याल नहीं रखती।" वजदान खफा हो रहे थे। वो कमज़ोर सी आवाज़ में बोली, "हमारा क्या पूछते हो बेटा, हमारी तो अब उम्र हो चुकी है, पर तुम क्या अपने दिल को रोक लगा बैठे?" "रोग तो पुराना है खाला, रंग अब दिखा रहा है, और उम्र तो मेरी भी ढल चुकी है। अब और कितना जीऊँगा, 27 साल गुज़रा लिए, अब और जिया भी नहीं जाता।" वजदान की आंखों में नमी छलकती थी, जैसे पलकें झपक कर वजदान ने हमेशा की तरह अपने अंदर उतार लिया। "दिल जलाने की बातें ना करो वजदान।" वो दहल गईं। आज तक मलीहा का ज़ख्म ताज़ा है। गोद खिलाई बच्ची कैसी भरी उम्र में कब्र की हो गई। हम तो हाथ मलते रह गए। उनकी बुरी आंखें झलक पड़ीं तो वजदान ने उनके गिर्द बाजू लपेट कर अपने साथ समेट लिया। फाइज़ा के पापा वजदान के आने का सुनकर कमरे में आए थे। आगे का मंजर देखकर दरवाजे में ही रुक गए। कोने में चुपचाप खड़ी फाइज़ा ने उन्हें देखा तो आहिस्ता से बताया, "नानी अम्मा मलीहा आंटी को याद करके रो रही हैं।" उन्होंने होंठ खींच लिए और वजदान की तरफ देखा, जिन्होंने उसी पल नजरें उठाई थीं। इन आंखों में क़यामत के आसार थे। वजदान धीरे से उठकर बाहर चले गए। फाइज़ा चलती हुई बेड पर आ बैठी और नानी को चुप कराते हुए घूंट-घूंट पानी उनके हलक में उतारने लगी। उसके पापा उसके बराबर बेड पर बैठे और नरमी से उसकी नानी को मुखातिब करके बोला, "मुस्तान का तो ख्याल कर लिया करें ताईजान, महीना भर पहले ही तो उसे हार्ट अटैक हुआ है। फिर ज़रा सोचिए, हमारा आज भी ये हाल है तो उसका क्या होगा?" मलीहा का सबसे नाजुक रिश्ता उससे था, इसलिए तो वजदान को देखकर वो और भी याद आ जाती है। इतनी मासूम बच्ची कैसे कैसे अज़ाबों से गुजारी गई। अब वो उनसे क्या कहते। उनका हाथ थपक कर वो फायदा से बोले, "इन्हें दवा देकर सुला दो", और खुद उठकर बाहर आ गए। वजदान उन्हें दालान में ही मिल गए थे। सतह से कमर लगाकर खड़े वो खाली आंखों से सामने पीछे तख्त को देख रहे थे। अपने शाने पर किसी का हाथ महसूस करके वो चौंके और मुड़ कर देखते ही उनके मुंह से निकला, "आओ आफाक।" फिर कसदन मुस्कुरा कर बोले, "खाला ठीक है, तुम ठीक हो?" आफाक उनका चेहरा देख कर बोले तो उन्होंने नजरें चुरा कर आहिस्ता से कहा, "अब तो आदत सी हो गई है।" फिर सर झटक कर खुद को नॉर्मल करते हुए कहा, "आफाक यार, तुमसे कुछ बात करनी है।" "हाँ कहो।" "यहाँ नहीं, कमरे में चलते हैं, और तुम सुमेरा भाभी को भी वहीं ले आओ।
ایسی کیا بات ہے؟ بتا دوں گا، پہلے کمرے میں تو چلو۔ وجدان نے کہا تو آفاق انہیں اپنے روم میں لے آئی۔ آتے ہوئے سمیرا کو بھی اپنے کمرے میں آنے کا کہہ دیا۔ سمیرا کمرے میں آئی تو وہ دونوں صوفے پر بیٹھے تھے۔ ان پر نظر ڈال کر وہ بھی وہیں آ کر آفاق کے ساتھ بیٹھ گئی۔ ہاں اب بولو، آفاق وجدان سے بولی۔ وجدان نے ایک نظر ان کے چہرے کو دیکھا اور پھر کہنے لگے، بات یوں تو بہت سیدھی سی ہے۔ شایان جوان ہو چکا ہے اور مجھے لگتا ہے اب اسے شادی کر لینی چاہیے۔ ویسے عام طور پر ماؤں کو بیٹوں کے سر پر صحرا سجانے کا شوق ہوتا ہے، پر شایان کی ماں تو ہے نہیں، اس لیے یہ کام بھی مجھے ہی کرنا ہوگا۔ شکر ہے وجدان، تمہیں خیال تو آیا۔ سمیرا ہنس کر بولی۔ تم بتاؤ، کوئی لڑکی دیکھی ہے یا میں کچھ مدد کروں؟ ایک لڑکی نظر میں تو ہے۔ کون ہے؟ سمیرا کے پوچھنے پر وہ کچھ دیر بعد بولے، فائزہ۔ دونوں میاں بیوی نے فوراً ایک دوسرے کی طرف دیکھا، مگر فوری طور پر کچھ بول نہیں پائے۔ تم یہ مت سمجھنا آفاق کہ میں تم سے فائزہ کا رشتہ مانگ رہا ہوں، میں بس تم سے مشورہ مانگ رہا ہوں کہ اتنی بڑی بات مجھے اپنی زبان پر لانی بھی چاہیے یا نہیں۔ وہ تو شایان نے ہی فائزہ کا نام لے لیا، ورنہ میں تو فائزہ کو اپنی بہو بنانے کے بارے میں کبھی سوچتا بھی نہیں۔ آفاق حیرت کے ابتدائی جھٹکے سے سنبھل چکے تھے۔ انہیں دیکھ کر بولے، کیوں وجدان، میری بیٹی میں کیا کوئی کمی ہے؟ وجدان کے ساتھ سمیرا نے بھی انہیں چونک کر دیکھا اور بولے، میرا یہ مطلب نہیں تھا آفاق، فائزہ ہر لحاظ سے بہترین ہے، مگر شایان کو فائزہ کے حوالے سے قبول کرنا شاید تمہارے لیے مشکل ہو۔ شایان تمہارا اور ملیحہ کا بیٹا ہے، اس حوالے کے بعد انکار کی کوئی گنجائش نہیں بچتی، مگر فائزہ سے پوچھنا ہوگا، اگر اسے کوئی اعتراض نہیں ہوا تو مجھے بھی نہیں ہوگا۔ وجدان نے کہا، تم نے میرے بیٹے کے سامنے شرمندہ ہونے سے بچا لیا ہے، بلکہ میری زندگی میں وہ کون سا مقام ہے جہاں تم نے میرا ساتھ نہیں دیا؟ یاد نہیں آتا آفاق، میں نے وہ کون سی نیکی کی تھی جو اللہ نے مجھے تم جیسا دوست دیا ہے؟ میں نے کبھی تم پر کوئی احسان نہیں کیا، بس دوستی نبھائی ہے، اور اب ایک لفظ اور مت کہنا۔ آفاق نے انہیں ڈپٹ کر کہا تو وہ ہلکا سا مسکرا دیے۔ فائزہ کو جب اس پرپوزل کے بارے میں پتہ چلا اور ساتھ ہی سمیرا نے یہ بھی بتایا کہ شایان نے خود اس سے شادی کی خواہش ظاہر کی ہے، تو وہ چپ سی ہو گئی۔ ان کے پوچھنے پر اتنا ہی کہا، میں سوچ کر بتاؤں گی۔ شایان کے لیے فائزہ کی خاموشی حیران کن تھی۔ جب سے وجدان نے اسے فون پر بتایا تھا کہ وہ آفاق اور سمیرا سے رشتے کی بات کر چکی ہیں، اسے فائزہ کی طرف سے کسی دھماکے کا انتظار تھا، مگر وہاں بدستور خاموشی تھی۔ حالت کا جائزہ لینے کے لیے اس نے سمیرا سے بھی فون پر بات کی تھی، پر انہوں نے پروپوزل کے بارے میں کوئی بات ہی نہیں کی، اور براہ راست فائزہ سے بات کرنے کی اس سے ہمت ہی نہیں ہوئی۔ اسے پتہ تھا وہ اس پر چڑھائی کر دے گی۔ ڈی آئی جی آفس میں اسے میٹنگ کے لیے کال کیا گیا تھا۔ 1.5 گھنٹے کی میٹنگ کے بعد وہ اپنے آفس میں آیا اور سیٹ پر بیٹھ کر اپنا موبائل آن کیا، جو اس نے میٹنگ کے دوران بند کر رکھا تھا۔ فائزہ کی طرف سے 14 مس کال الرٹ تھے۔ وہ اپنی سیٹ پر ریلیکس ہو کر بیٹھا تھا۔ چونک کر سیدھا ہوتے دونوں کونیاں ٹیبل پر ٹکاتے ہوئے وہ سوچنے لگا کہ آخر فائزہ نے اتنی بار اسے کال کرنے کی کوشش کیوں کی ہوگی۔ پھر کچھ سوچ سمجھ میں نہیں آیا تو موبائل پر اس کا نمبر ڈائل کرنے لگا۔ پہلی ہی بیل پر اس کی کال ریسیو کر لی گئی تھی۔ شایان کے ہیلو بولنے سے پہلے ہی فائزہ کی تیز مگر روندی ہوئی آواز فون پر سنائی دی، شایان، تم فوراً کراچی آ جاؤ۔ کیوں، کیا ہوا؟ وہ پریشان ہو کر بولا۔ تم بس گھر آ جاؤ شایان، جتنی جلدی ہو سکے آ جاؤ۔ اس کے مستقل رونے پر شایان کو اچانک ہی وجدان کا خیال آیا۔ اسی خیال سے خوف زدہ ہو کر وہ تیزی سے بولا، فائزہ ابو ٹھیک ہے؟ ہاں۔ اب کہ وہ خود پر قابو پا کر بولی، انکل خیریت سے ہیں، مگر تانیہ۔ اتنا بول کر وہ رونے لگی۔ تانیہ کو کیا ہوا؟ شایان، تانیہ نے خودکشی کر لی۔ کیا کہہ رہی ہو؟ اس کی آواز پھٹ پڑی۔ اس کی حالت بہت خراب ہے شایان، اس نے اپنی دونوں کلائیاں کاٹ لی ہیں، ڈاکٹر کہہ رہے ہیں اس کی حالت بہت سیریس ہے، وہ مر جائے گی شایان، تانیہ مر جائے گی، بس تم فوراً آ جاؤ۔ اس نے اتنا ہی کہا تھا کہ لائن کٹ گئی۔ شایان کے ہوش گم ہو چکے تھے۔ اس نے اپنی کلائیاں کاٹ لیں؟ شایان کے کانوں میں فائزہ کی آواز گونجی اور اسے لگا کوئی تیز دھار چیز اس کی شہرک پر پھر گئی ہو۔ اس کی حالت بہت خراب ہے۔ شایان کی خود کی حالت ایسی ہو رہی تھی جیسے جسم میں جان ہی نہ رہی ہو۔ وہ مر جائے گی، تانیہ مر جائے گی۔ نہیں، شایان کے اندر کوئی بلاسٹ ہوا تھا۔ وہ اپنی سیٹ سے اٹھا اور اندھی طوفان کی رفتار سے باہر دوڑا۔ پولیس اسٹیشن میں موجود لوگوں نے حیرت سے اے ایس پی شایان مصطفیٰ کو دیوانوں کی طرح بھاگتے ہوئے دیکھا۔ کچھ نے اسے آواز بھی دی، مگر اس کی تیزی میں کوئی فرق نہیں آیا۔
जीप में बैठकर उसने इंजन स्टार्ट किया और एक्सेलेरेटर को पूरी तरह दबाते हुए झटके से जीप आगे बढ़ा दी। सर जी, सर जी की आवाज़ें लगातार उसके पीछे आ रही थीं। सामने से आता कांस्टेबल ऐन वक्त पर छलांग लगाकर साइड में हो गया, वरना शायान की जीभ उसे रोंदते हुए गुजर जाती। शायान से बात करते करते फायजा ने बीच में खुद ही लाइन डिस्कनेक्ट कर दी और अब वो हिसाब लगा रही थी सक्कर से कराची तक की ड्राइव 2.5 से 3 घंटे की है, मगर शायान ज़्यादा से ज़्यादा 2 घंटे में कराची पहुंच जाएगा। आधा घंटा मजीद लगेगा घर आने में, यानी मेरे पास 2 घंटे एक्स्ट्रा हैं। उसके बाद मेरा काम शुरू हो जाएगा। फिर वो आराम से बेड पर लेटकर मैगजीन पढ़ने लगी, जो वो शायान का फ़ोन आने से पहले पढ़ रही थी। जब 2 घंटे गुजर चुके तो वह बेड से उठी और नीचे किचन में आ गई, जहाँ सुमेरा रात के खाने के लिए मुलाजमा को हदायत दे रही थी। मम्मी, उसने बीच में उन्हें मुखातिब किया, अंदाज ऐसा था जैसे सख्त फिक्रमंद हो। क्या हुआ? सुमेरा उसकी आवाज़ पर मुड़ी, फिर उसकी शक्ल देखकर परेशान हो गई। मम्मी, अभी फुजदान अंकल का फ़ोन आया है। उनकी तबीयत बहुत ख़राब हो रही है। कह रहे थे कि सीने में दर्द है। आप प्लीज़ जल्दी जाकर मालूम करें, कहीं उनकी तबीयत ज़्यादा ख़राब तो नहीं। अचानक क्या हो गया उसे? अभी कल तो आप उसे अपने साथ चेकअप के लिए लेकर गए थे। डॉक्टर ने कहा था सब ठीक है। वो वाकई फ़िक्रमंद हो गई थी। हार्ट पेशेंट का क्या पता, कभी भी तबीयत खराब हो सकती है। मम्मी प्लीज़ आप जाएं ना अंकल के पास, मुझे बहुत फिक्र हो रही है। हाँ जाती हूँ, जवाद से कहो गाड़ी निकाले। वो तेज़ तेज़ बोलती किचन से बाहर आकर कमरे में चली गई। फायजा फ़ौरन अपने भाई के पास आकर बोली, उठ जाएं जवाद भाई, मम्मी कह रही हैं गाड़ी निकालें, उन्हें वजदान अंकल के घर जाना है, उनकी तबीयत खराब है। जवाद जल्दी से उठ बैठा, तुम्हें किसने बताया? अंकल का फ़ोन आया था, मगर आप देर मत करें, जल्दी से गाड़ी निकालें। जवाद फ़ौरन उठ गया और चाबी उठाकर बाहर भागा। फायजा सुमेरा के कमरे में आई। वो चादर ओढ़ कर तैयार खड़ी थी। जवाद उठ गया। फायजा को देखकर उन्होंने पूछा, भाई गाड़ी में आपका इंतज़ार कर रहे हैं। इतना सुनकर ही वो बाहर निकली। पीछे आती फायजा मासूमियत से बोली, मम्मी मैं भी चलूं? नहीं। उसकी तवक्का के मुताबिक उन्होंने मना कर दिया। अम्मी अकेली हो जाएंगी और तुम्हारी चच्ची भी मैके गई हुई हैं, वरना वो संभाल लेती। उन्हें खाना खिलाकर टाइम से दवा दे देना। और तुमने अपने पापा को फ़ोन किया? चलते चलते उन्होंने पूछा तो फायजा गड़बड़ाई। पापा को फ़ोन करने की क्या ज़रूरत है? ज़रूरत से क्या मतलब है? वो खफा हुई और कॉरिडोर में रखा टेलीफोन सेट उठा कर आफाक को फ़ोन मिला दिया। आफाक आप जल्दी वजदान की तरफ आ जाएं, उसकी तबीयत सही नहीं है। नहीं, उसका फ़ोन आया था, फायजा से बात हुई। हाँ मैं भी जा रही हूँ। अच्छा ठीक है। फायजा अपना सर पकड़ कर खड़ी थी। सुमेरा ने आफाक से बात करके फ़ोन रखा तो उसने फ़ौरन उन्हें पकड़ कर बाहर धकेला कि कहीं वो किसी और को भी फ़ोन ना कर दे। उन्हें भेजकर फायजा ने तानिया का नंबर मिलाया और उसके फ़ोन उठाने का इंतज़ार करने लगी। फायजा कैसी हो? तानिया ने कॉल रिसीव करते ही कहा, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा सुनो, तुम फ़ौरन घर आ जाओ। क्यों, खैरियत? एक सरप्राइज़ है। मैं इस वक्त पोर्च में ही खड़ी हूँ, बस फ्रेश होकर आ जाती हूँ। फ्रेश यहाँ आकर हो जाना, देर करने की ज़रूरत नहीं, बस फ़ौरन चली आओ। अच्छा बाबा आ रही हूँ, तानिया ने कहा। वो पोर्च में गाड़ी रोक कर दरवाज़ा खोले इससे बात कर रही थी। फ़ोन बंद करके वो वापस गाड़ी में बैठी और रिवर्स गियर करके गेट से बाहर ले गई। मरियम लॉन में ही थी। उसे पोर्च में खड़े फ़ोन पर बात करते देखकर वो उस तरफ आई, मगर उनके पहुंचने से पहले ही वो गाड़ी में बैठकर गेट से बाहर जा चुकी थी। जिस वक्त वो फायजा के घर पहुंची रात के 9 बज रहे थे। फायजा गाड़ी की आवाज़ पर बाहर आ गई। फिर तानिया को साथ लिए वो अंदर सिटिंग रूम में आ बैठी। हाँ कहो, क्या सरप्राइज़ है? तानिया ने कहा, शायान ने मुझे प्रपोज़ किया है। फायजा ने बाजू लपेट कर उसे देखते हुए सपाट लहजे में कहा। तानिया कुछ देर तक बोल नहीं पाई। मुबारक हो, जब कहा तो उसकी आवाज़ बेहद धीमी थी। ओह शट अप! फायजा एकदम ही फट पड़ी। ये क्या तमाशा लगा रखा है तुम दोनों ने? वो तुमसे मोहब्बत करता है और तुम उससे मोहब्बत करती हो, मगर शादी किसी और से करोगे? शायान ने कभी मुझसे मोहब्बत नहीं की। वो अर्ज़दा सी हो गई। रियली? वो इस तरह अंदाज में बोली। तानिया को बुरा लगा। हाँ, शायान ने कभी नहीं कहा कि उसे मुझसे मोहब्बत है। तुमसे नहीं कहा होगा, मगर मेरे सामने उसने सैकड़ों बार इतराफ़ किया है कि वो तुम्हें चाहता है। वो तब कर बोली। तानिया बस उसे देख कर रह गई। अब वो टहल टहल कर अपने गुस्से पर काबू पाने की कोशिश करते हुए ज़ोर ज़ोर से बोल रही थी। अच्छी बड़ी लव स्टोरी है, मगर नहीं, ट्रेजेडी का होना बहुत ज़रूरी है ना। बने हुई और जालिम समाज,
یہ کام خود بھی تو کیا جا سکتا ہے، نہ جانے کہاں کہاں سے لنگڑی لولی قسم کی مجبوریاں برآمد کر کے سوگ منایا جا رہا ہے۔ تم اتنا الجھ کیوں رہی ہو؟ اگر تمہیں کچھ شک ہے تو انکار کر دو، وہ تمہیں کر ہی دوں گی، تمہارے مشورے کی ضرورت نہیں ہے، مگر تم اقرار کیوں نہیں کرتی؟ جب شایان نے ہی کبھی کچھ نہیں کہا تو میں کیوں کہتی؟ اسے بھی غصہ آ گیا۔ فنٹاسٹک! وہ اور بھی بھڑک گئی۔ محبت کرنے سے پہلے کیا اس کی اجازت لی تھی؟ جو اب تمہیں اس کی طرف سے گارنٹی چاہیے؟ کمال ہو گیا! 21ویں صدی کی بولڈ لیڈی محبت کے معاملے میں 18ویں صدی کی دوشیزہ ثابت ہو رہی ہے۔ جیپ رکنے کی آواز سن کر وہ چپ ہوئی، پھر بولی، آ گئے مجنوں صاحب، لیلا لیلا پکارتے۔ آج تو آمنا سامنا ہو کر ہی رہے گا، جتنی بار دل چاہے آئی لو یو کھلوا لینا۔ شایان آیا ہے؟ تانیہ سٹپٹا گئی۔ فائزہ کے جواب سے پہلے ہی فل یونیفارم میں ملبوس وحشت زیادہ چہرہ لیے شایان کھلے دروازے سے اندر چلا آیا۔ فائزہ سیٹنگ روم کے طور پر استعمال ہونے والے ہال کے بیچوں بیچ کھڑی تھی، جبکہ تانیہ ایک سائیڈ میں ہو کر کاؤچ پر بیٹھی تھی، اسی لیے شایان کی نظر اس پر نہ پڑ سکی۔ وہ سیدھا فائزہ کے پاس چلا آیا۔ تانیہ کیسی ہے؟ کون سے اسپتال میں لے کر گئے ہیں اسے؟ فائزہ چڑھی ہوئی تھی، پہلے ہی تھی، بھڑک کر بولی، مر گئی تانیہ۔ پھر شایان کے فک ہوتے چہرے کو دیکھ کر اسے احساس ہوا کہ اس نے ایک انتہائی بات کہہ دی تھی، تو فوراً ہی کہا، ارے کچھ نہیں ہوا تانیہ کو، وہ دیکھو ٹھیک ٹھاک بیٹھی ہے۔ شایان نے گردن گھما کر اس طرف دیکھا جس طرف فائزہ نے اشارہ کیا تھا، اور پھر تیزی سے تانیہ کی طرف آیا۔ اس کے سامنے کارپیٹ پر بیٹھ گیا اور بے تابی سے اس کی کلائیاں اپنے ہاتھوں میں تھام کر ٹٹولتے ہوئے اس نے کہا، تم ٹھیک تو ہو؟ پھر اس کی کلائیاں چھوڑ کر اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں بھر کر بولا، یہ کیا حرکت تھی؟ کوئی ایسے بھی کرتا ہے؟ تانیہ نے کب شایان کے ایسے انداز دیکھے تھے؟ وہ تو اتنی بری طرح سے بوکھلا گئی کہ کچھ بولنے کا خیال تک نہیں آیا۔ یوں بھی وہ سارے ڈرامے سے لا علم سی تھی، بس یک ٹک شایان کو دیکھتی رہی۔ فائزہ نے کہا، تانیہ نے کوئی خودکشی نہیں کی، میں نے تم سے جھوٹ بولا تھا۔ ذرا سا سر موڑ کر شایان نے فائزہ کو دیکھا۔ جھوٹ بولا تھا؟ لیکن کیوں؟ اس کے اعصاب اس قدر ٹوٹے ہوئے تھے کہ اسے غصہ بھی نہیں آیا۔ تمہیں یہاں بلانے کے لیے، صرف اس لیے تم نے مجھ سے اتنا بڑا جھوٹ بولا؟ اب اس کے لہجے میں ہلکی ہلکی آنچ آنے لگی تھی۔ تمہیں اندازہ بھی ہے تمہارے جھوٹ نے میری کیا حالت کی ہوگی؟ تانیہ کو کچھ ہو گیا تو؟ اس سے آگے کا سوچ کر دل چاہ رہا تھا کہ جیپ سامنے سے آتے کسی ٹرک سے ٹکرا دوں۔ ہر سیکنڈ کے ساتھ لگ رہا تھا روح جسم کا ساتھ چھوڑتی جا رہی ہے۔ تانیہ نے خودکشی کر لی ہے؟ اتنی بڑی بات تم نے ایسے ہی بول دی؟ مذاق ہے یہ تمہارے لیے؟ آخر میں اس کی آواز دھار کی مانند گونج گئی۔ تانیہ بھی ایک پل کو سہم سی گئی تھی، مگر فائزہ پر کوئی اثر نہیں ہوا۔ وہ تیزی سے بولی، چلو میرے لیے مذاق کی صحیح، مگر تمہیں کیا؟ تانیہ میری دوست ہے، تمہاری کیا لگتی ہے؟ کیوں جان نکل رہی ہے تمہاری؟ کیوں دیوانوں کی طرح دورے چلے آئے؟ تانیہ جیے یا مرے تمہیں کیا فرق پڑتا ہے؟ فرق پڑتا ہے، وہ طیش میں آ کر بولا۔ اچھا؟ فائزہ اس کا مذاق اڑانے والے انداز میں ہنسی۔ اب یہ بھی بتا دو کہ فرق کیوں پڑتا ہے؟ تنے ہوئے اعصاب کے ساتھ فائزہ کے مقابل کھڑا وہ اسے گھورنے لگا تو فائزہ کی مسکراہٹ کچھ اور گہری ہو گئی۔ میں جانتی ہوں تم کبھی نہیں بتاؤ گے۔ شایان نظریں چراتا اس کے سامنے سے ہٹ گیا۔ میں اکثر سوچتی ہوں پر سمجھ نہیں پاتی کہ کیا بزدل لوگ ہی محبت کرتے ہیں یا محبت کرنے والا ہر شخص بزدل بن جاتا ہے۔ اب وہ جان بوجھ کر اسے اکسا رہی تھی۔ وہ رکا۔ شایان بولا تو اس کے لہجے میں آگ کی تپش تھی۔ میں بزدل نہیں ہوں۔ اچھا تو ہمت والے ہو؟ وہ بدستور اس کا مذاق اڑا رہی تھی۔ بچے کی طرح شایان کو بچکارتے ہوئے بولی، تو پھر بول کر دکھاؤ کہ تمہیں تانیہ سے محبت ہے۔ چلو شاباش بولو، اب بولو بھی۔ وہ دونوں اس پر جھگڑے رہے تھے اور تانیہ بس منہ اٹھائے تماشائیوں کی طرح ٹکر ٹکر دیکھ رہی تھی۔ فائزہ کے الفاظوں پر اس کی نگاہیں شایان کی طرف اٹھ گئیں۔ شایان ایری پر گھومتا فائزہ کے سامنے آ گیا، پھر اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بھڑکتے ہوئے لہجے میں بولا، میں تانیہ سے محبت کرتا ہوں، اتنی محبت کہ اس کی خاطر 100 بار جان سے گزر جاؤں گا۔ آنکھیں میچ کر سانس باہر چھوڑتی تانیہ نے آج جانا تھا، کبھی کبھی لفظ بھی زندگی بن جاتے ہیں، مگر اگلے لمحے لفظوں نے ہی اس کی روح کھینچ لی۔ مگر میں تانیہ سے شادی نہیں کر سکتا۔ کیوں؟ کیونکہ یہ نور الہدیٰ فاروقی کی بیٹی ہے۔ تانیہ نے اپنے بابا کے حوالے پر حیران ہو کر فائزہ کو دیکھا۔ نہیں، شایان نے تردید کرتے ہوئے کہا، کیونکہ یہ اظہر فاروقی کی پوتی ہے۔ فائزہ نے تعصب سے اسے دیکھا۔ اگر یہ بات اتنی ہی اہم تھی تو محبت کرنے سے پہلے اس کا شجرِ نسب معلوم کر لیا ہوتا،
फिर वो तानिया की तरफ मुड़ी। सुना तुमने? ये वजह थी तुमसे गुरेज करने की। बल्कि तुम कहाँ जानती होगी, मैं बताती हूँ। तुम मलिहा फारूकी को जानती हो? अजहर फारूकी की अकलौती बेटी थी वो, और तुम्हारे पापा की कजन। लेकिन उनका एक और तारुफ भी है, वो शायान की मम्मा थी। पता नहीं तुम जानती भी हो या नहीं, मगर उनकी और वजदान अंकल की लव मैरिज थी, और अजहर फारूकी इस शादी के खिलाफ थे। जब वो किसी तरह नहीं माने तो आंटी ने घर छोड़ दिया और बस कहानी खत्म। नहीं फाइजा, कहानी तो इस मोड़ पर शुरू हुई थी। शायान ने दुखी लहजे में कहना शुरू किया। मेरी माँ की जिंदगी के अजियत भरे लम्हों की कहानी। वो अपने बाबा जान से मोहब्बत करती थी और उन्हें लगता था वो भी उनसे इतनी ही मोहब्बत करते हैं, और एक दिन वो अपनी बेटी की खुशी की खातिर रिश्ते को कबूल कर लेंगे। मगर ऐसा नहीं हुआ। उनकी अना ने अम्मी को तोड़ कर रख दिया, मगर नाना जान नहीं झुके, और अम्मी ये सह नहीं पाई। जानती हो तानिया, सिर्फ 20 वर्ष की उम्र में मेरी माँ मर गई। सिर्फ 20 वर्ष की उम्र में मेरी माँ मर गई। तानिया के लिए ये खबर नई नहीं थी, लेकिन शायान के लहजे का कर्ब महसूस किए बिना ना रह सकी और सर झुका लिया। कौन जिम्मेदार है? मैंने अपनी माँ को खो दिया, किसका कसूर है? और अब्बू? उसने अपने होंठ काटे। मुझे वो कभी जिंदा नहीं लगे। पाने और खोने में अहम वो नहीं होता जो पाया हो, जो खो दिया हो उसका दर्द ज्यादा महसूस होता है। मैं तुम्हें दर्द नहीं दे सकता तानिया। अम्मी ने एक रिश्ते को पाकर एक रिश्ता खो दिया था, पर इस रिश्ते को खो देने का मलाल जिंदगी भर नहीं गया। और तुम एक शायान मुस्तफा को पाने के लिए कितने रिश्तों को खो दोगी, और खो कर क्या जी पाओगी? तानिया की आंखों से आंसू गिरने लगे और शायान को अपना जवाब मिल गया। फाइजा को तानिया के आंसू देखकर दुख हुआ था। तुम गलती पर हो शयान, तानिया को कुछ खोना नहीं पड़ेगा। सभी कहते हैं नूरुल हुदा फारूकी बहुत मेहरबान शख्स हैं। घनी छांव की तरह उनके दिल में हर किसी का दर्द समा जाता है। वो इतनी केयरिंग हैं कि किसी थर्ड पर्सन के लिए भी आउट ऑफ द वे जा सकते हैं। वो कभी अपनी बेटी के साथ ज्यादती नहीं होने देंगे। लेकिन अजहर फारूकी उनकी कमजोरी है, और उनकी सॉफ्ट नेचर ही उन्हें कभी नाना जान से बगावत करने नहीं देगी, और नाना जान मुझे कभी कबूल नहीं करेंगे। तुम्हें रिजेक्ट करके आखिर वो किसे रिजेक्ट करेंगे? अपनी ही बेटी को। फाइजा ने दलील दी। वो अपनी बेटी को रिजेक्ट कर चुके हैं। शायान ने उसकी दलील रद्द कर दी। फाइजा कुछ बोल ना पाई। तानिया बेहस निगाहों से कारपेट को घूरती उन दोनों की बातें सुनती जा रही थी। उसे लग रहा था कि वो आज सिर्फ सुनने के लिए ही यहाँ आई थी। उसने कहीं भी कुछ बोलने की कोशिश नहीं की, मगर शायान की अगली ही बात ने उसे बोलने पर मजबूर कर दिया। शायान ने कहा था, नाना जान सिर्फ नापरस्त और सख्त मिजाज ही नहीं, वो जिद्दी और घमंडी भी हैं। अम्मी ने अब्बू से शादी करके उनका घमंड तोड़ा था, और नाना जान कभी इस बात को नहीं भूलेंगे। मुझे कबूल करना उनके लिए हार मानने जैसा है। उन्होंने मुझदान मुस्तफ़ा से हार नहीं मानी, मुझसे कैसे हार मान लेंगे? बेटी की मौत उनकी जिद ना तोड़ सकी, तानिया उनकी जिद के आगे कैसे ठहर पाएगी? उनकी जिद टूट चुकी है शायान। मैंने उन्हें आंटी को याद करके रोते हुए देखा है। मैं मानती हूँ दादा जान अपनी जिद पर अड़ गए थे, पर आंटी ने भी तो जिद नहीं छोड़ी। फिर कौन किससे शिकायत करे? माना वो गुस्से में थे, और गुस्से में उन्होंने आंटी को अपनी जिंदगी और घर बेदखल भी कर दिया। तो क्या बाप को अपनी औलाद से नाराज होने का भी हक नहीं? और आखिर कितने अरसे तक नाराज रहते? वो एक दिन तो मान ही जाते। चलो माना, आंटी को जिंदगी ने मोहलत नहीं दी, पर अंकल को तो उन्हें मनाने आना चाहिए था। आंटी आखिर उनकी इकलौती बेटी थी, और ये सुनकर वो अब इस दुनिया में नहीं रही। दादा जान का गुस्सा अपने आप ही खत्म हो जाता, और वो अंकल को और तुम्हें अपने खानदान का फर्द मान लेते। वो खुद को बाबा जान की तरफदारी करने से रोक नहीं पाई, तो उनकी हमायत में बोल पड़ी। शायान चुप करके उसकी बात सुनता रहा। फिर वो चुप हुई तो कहा, अपनी गलत फहमी दूर कर लो। नाना जान अम्मी के जनाजे में शामिल थे। क्या? तानिया सचमुच हैरान हो गई। ना ही कभी ये सोचना कि वो अपनी जिद छोड़ चुके हैं। उनके आंसू के इस एहसास में बह रह जाते हैं। मैं नहीं जानता, लेकिन अगर वो वाकई ऐसा होता तो वो अब्बू को ना सही कम अज कम मुझे कबूल कर लेते। मगर 27 साल में वो एक बार भी मुझसे नहीं मिले। ऐसे में तुम क्या कहोगी? आई एम शॉक्ड, वो हल्के से बरबराई। शायान एक बार फिर उसके पास आ बैठा। कारपेट पर बैठकर उसने तानिया के दोनों हाथ थाम लिए। तानिया, मैंने तुम्हें खुद से बढ़कर चाहा है, फिर भी मुझ में हौसला नहीं कि तुम्हें खो दूं। लेकिन तुम खो जाओगी तो मैं सह नहीं पाऊंगा। शायान, तानिया ने उसका नाम लेकर कुछ कहना चाहा, पर गला रूंध गया तो वो चुप होकर होंठ काटने लगी।
उसे तकलीफ में देखकर शायान ने धीरे से सरगोशी की। आई एम सॉरी। तानिया की आंखों से आंसू लड़ियों में बहने लगे थे। शायान ने उसका चेहरा दोनों हाथों में भर कर उसके आंसू पोंछे तो वो शायान के हाथ थाम कर और भी शिद्दत से रो गई और रोते रोते उसने अपना सर शायान के कांधे पर रख दिया। वो उसके शाने से लगी तड़प तड़प कर रो रही थी और शायान लब भेजे साख्त था। वो शख्स जिसे आप कभी तकलीफ न देना चाहें, फिर आपके हाथों तकलीफ उठाकर आपके ही शाने पर सर रख कर रोए, तो आप क्या करेंगे? फ़ाइज़ा भी अफ़सरदा ही खड़ी थी। ये हाल के दरवाज़े पर सायों को महसूस करके उसने दरवाज़े की जानिब देखा। वजदान के साथ आफ़ाक़, सुमेरा और समद हैरान खड़े शायान से लग कर रोती तानिया को देख रहे थे। पापा? फ़ाइज़ा की आवाज़ पर शायान ने यूं ही बैठे हुए गर्दन मोड़ कर देखा। तानिया ने भी उसके शाने से सर उठा कर देखा। फिर वो उठी और आंसू पोंछती बाहर निकल गई। शायान भी तानिया के जाते ही उठ कर चला गया। ये सब क्या था? शायान के चले जाने के बाद सुमेरा ने फ़ाइज़ा से पूछा, जो पहले तो उनको देखकर परेशान हो गई थी मगर अब उसे उनकी आमद गनीमत लग रही थी। खुद पर काबू पाकर बोली, आप लोग आराम से बैठ जाएं, मैं सब बताती हूँ। तानिया का यूं गेट से लौट जाना मरियम को अचंभे में डाल रहा था। वो अंदर आकर बाबा जान के कमरे में चली आई। अजीब सी बात है बाबा जान, अभी तानिया आई थी, कार से निकली, फिर कुछ सेकंड फ़ोन पर बात करके वो वापस कार में बैठकर चली गई। कोई ज़रूरी काम निकल आया होगा। बाबा जान ने किताब बंद करके चश्मे से उन्हें देखा। बता कर जाने में क्या हर्ज था, अब मैं बैठी परेशान होती रहूंगी। वो बोली तो बाबा जान मुस्कुरा दिए, तो बेटा मत परेशान होना, उन्होंने सुना ही नहीं। ऐसा करती हूँ उसे फ़ोन कर लेती हूँ। वो बोलकर उठी और कमरे में रखे टेलीफोन सेट से नंबर डायल करने लगी। कुछ देर रिसीवर कान से लगाने कर उन्होंने वापस रखते हुए कहा, फ़ोन बंद है, आ जाएगी थोड़ी देर में, परेशान क्यों हो रही हो? वो रसान से बोले, आप ठीक कह रहे हैं। नाचार वो खामोश हो गई। मगर जब तानिया को गए 1 घंटे से ज़्यादा हो गया तो वो अपनी परेशानी छुपा नहीं पाई। इस बीच वो तानिया का मोबाइल भी ट्राई करती रही, पर कनेक्टिंग नहीं हो सका तो उन्होंने नूरुल हुदा को फ़ोन कर दिया। बेकार में परेशान हो रही हो, आ जाएगी, बच्ची नहीं है, फिर जहाँ भी गई है खुद अपनी मर्जी से गई है। पर उसका मोबाइल क्यों बंद है? अच्छा देखो मैं घर आ रहा हूँ, अब तुम आराम से बैठ जाओ, परेशान मत होना। फिर वो कुछ देर में ही घर आ गए। अभी तक किसी ने खाना भी नहीं खाया था। नूरुल हुदा चेंज करके आए और खाना लगवा दिया। खाना खाकर उन्होंने बच्चों को सुलाने के लिए भेज दिया। उन्होंने सुबह कॉलेज जाना था। बाबा जान को उन्होंने कमरे में जाने का कहा। ना वो खुद ही गए और अब ये तीनों लाउंज में तानिया का इंतजार कर रहे थे। 11:30 बजने तक बाबा जान भी ठीक ठाक परेशान हो गए थे। परेशान तो अब नूरुल हुदा भी थे मगर चेहरे से कुछ जाहिर नहीं होने दे रहे थे, लेकिन उनका इज़्तिराब भी अब महसूस हो रहा था। वो बार बार तानिया का नंबर ट्राई कर रहे थे। 12 बजे के करीब उसकी कार पोर्च में आकर रुकी तो मरियम एकदम ही बाहर जाने को खड़ी हो गई। खुद नूरुल हुदा की भी जान में जान आई थी, मगर वो मतानत से बोले, नॉर्मली बिहेव करना, देर सवेर हो जाती है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं। मरियम ने इस बात में सर हिलाया। तानिया लाउंज में आई तो उसका धुआं धुआं चेहरा देखकर नूरुल हुदा और बाबा जान भी परेशान हुए। अपनी जगहों से उठकर खड़े हुए। उनके चेहरे देखकर तानिया की नज़र घड़ी पर पड़ गई और वो शर्मिंदा सी हो गई। आई एम सॉरी, मुझे देर हो गई। वो तो कोई बात नहीं, मगर मोबाइल ऑन रखना चाहिए था। बाबा जान नरमी से उसकी गलती की निशानदेही कर रहे थे। मोबाइल ऑफ तो नहीं है। बोलते हुए उसने अपना मोबाइल चेक किया और बोली, ओहो बैटरी लो है, तुम कुछ ठीक नहीं लग रही। मरियम अपनी फिक्रमंदी छुपा नहीं पाई। तानिया ने कोई जवाब नहीं दिया। वो पास आके उसका गाल थप कर बोली, जाओ जाकर सो जाओ, तुम्हें आराम की ज़रूरत है। तानिया रोई तो नहीं मगर माँ को पास देखकर उसकी आंखों में नमी आ गई। वो आहिस्ता से उनके गले लगी। मरियम ने घबरा कर नूरुल हुदा की तरफ देखा। वो भी उलझे हुए लग रहे थे। तानिया क्या हुआ है बेटा, परेशान हो? मामा को बताओ बच्ची, वो प्यार से बोली। पर वो चुप ही रही तो वो परेशानी से कहने लगी, तानिया बेटा कुछ बोलो, देखो पापा भी परेशान हो रहे हैं और दादा जान भी फिक्रमंद हैं, उनकी तबीयत खराब हो जाएगी। तानिया ने अपने पापा की तरफ देखा और फिर दादा की तरफ। वाकई सब परेशान हो गए थे। वो मरियम से अलग होकर उनसे बोली, मैं ठीक हूँ मामा, आप सब टेंस ना हो। कैसे ना हो जब तुम टेंस हो मामा? तानिया उनकी बात काट कर बोली, अंसर अच्छा लड़का है, आप उसे हाँ कर दें। तुम खुश हो? वो उसकी थोड़ी छू कर बोली तो तानिया कसदन जरा सा मुस्कुरा कर कहने लगी,
آف کورس ماما، اپنی مرضی سے شادی پر راضی ہوئی ہوں، کسی نے زبردستی تو نہیں کی، پھر خوش کیوں نہیں ہوں گی؟ اچھا، میں سونے جا رہی ہوں، اب صبح بات ہوگی۔ اپنی بات کہہ کر وہ اپنے کمرے میں چلی گئی۔ لاؤنج میں کھڑے تینوں شخص اپنی اپنی سوچ کی گرفت میں تھے۔ نور الہدیٰ نے اپنا قدم اٹھایا تو بابا جان ان کا ارادہ پھانپ کر بولے، اس وقت تانیہ کو اکیلا چھوڑ دو نور الہدیٰ، فی الحال وہ کچھ نہیں بتائے گی۔ نور الہدیٰ ان کی طرف دیکھ کر زہر خند لہجے میں بولے، میں اپنی بیٹی کو اس کے دکھوں کے ساتھ اکیلا نہیں چھوڑ سکتا، جیسے آپ نے اپنی بیٹی کو تنہا چھوڑ دیا تھا۔ ملیحہ کے ذکر پر مریم کے تن بدن میں آگ لگ گئی تھی، مگر مصلحتاً وہ کچھ بولے بغیر پلٹ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ نور الہدیٰ نے ایک نظر جاتی ہوئی مریم کو دیکھا، پھر خود بھی سیڑھیاں چڑھنے لگے۔ لاؤنج میں تنہا رہ گئے بابا جان کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ ملیحہ کی موت کے لیے نور الہدیٰ مجھے کبھی معاف نہیں کرے گا۔ ان کے گال بھیگتے جا رہے تھے۔ نور الہدیٰ نے تانیہ کے کمرے کا دروازہ کھول کر اندر دیکھا۔ نائٹ بلب کی روشنی میں وہ دوسری طرف کروٹ لیے لیٹی تھی۔ آہستہ سے دروازہ بند کرتے بیڈ پر بیٹھ کر وہ کچھ بھی بولے بنا اس کے بالوں میں انگلیاں چلانے لگے۔ تانیہ نچلا ہونٹ دانتوں میں دبا کر بے حس لیٹی رہی۔ پھر اس سے رہا نہیں گیا تو ایک دم سے پاپا کہتی پلٹ کر اس سے لپٹ گئی۔ پاپا کی جان! اس کے گرد بازو پھیلاتے نور الہدیٰ نے تانیہ کو اپنے پر شفقت ہزار میں لے لیا۔ اس کا نام شایان ہے۔ میں اسے پہلی بار فائزہ کے گھر پر ملی تھی، پھر وہ کچھ دن بعد یونیورسٹی آیا تھا۔ ان کے سینے پر سر رکھے آنسوؤں کے بیچ اٹک اٹک کر بتانے لگی تھی۔ دھیرے دھیرے اسے تھپکتے نور الہدیٰ ہر سیکنڈ کے ساتھ ایک انچ خوف کے دلدل میں دھنستے جا رہے تھے۔ وجدان اور ملیحہ کا ذکر کیے بغیر تانیہ نے اپنے 3 سالوں کا ہر پل کھول کر ان کے سامنے رکھ دیا۔ اپنی سوچوں سے ابھر کر نور الہدیٰ نے اپنے سینے پر سر رکھ کر روتی تانیہ کو دیکھا۔ نہ جانے وہ کب سو گئی تھی۔ نور الہدیٰ کو یاد آیا وہ بچپن میں بھی اکثر کہانی سنتے ہوئے ان کے سینے پر سر رکھ کر سو جایا کرتی تھی، مگر آج وہ کہانی سنا کر سوئی تھی۔ اس کے چہرے پر آنسوؤں کے نشان دیکھتے ہوئے انہوں نے کہانی کے آخری جملوں کو یاد کیا۔ وہ کہتا ہے مجھ سے شادی نہیں کر سکتا، اس کے پیرنٹس کا کوئی پرابلم ہے، پر آپ فکر مت کریں بابا، میں اسے بھول جاؤں گی۔ بھول جانا آسان نہیں ہوتا، اس کے چہرے سے بال سمیٹ کر ماتھا چومتے ہوئے نور الہدیٰ نے سوچا۔ فائزہ کے پاس الفاظ کا سغیرہ ختم ہو چکا تھا، پھر اب بولنے کو بچا بھی کیا تھا؟ سب کچھ تو کہہ چکی تھی۔ ایک نگاہ سب کے چہروں پر ڈال کر وہ کسی کے کہے بنا ہی وہاں سے چلی گئی۔ کس نے سوچا تھا راکھ میں آگ لگ جائے گی؟ خاموشی توڑتے ہوئے سماج نے وجدان سے پوچھا، اب تم کیا کرو گے؟ دونوں ہاتھوں کی انگلیاں آپس میں پھنسائے بیٹھے وجدان فیصلے پر پہنچ چکے تھے۔ میں ہادی بھائی سے ملنا چاہتا ہوں۔ تم پاگل تو نہیں ہو؟ آفاق برس پڑے۔ اس ملاقات کا کیا نتیجہ نکلے گا جانتے ہو؟ شایان کی بات بالکل ٹھیک ہے، گرے مردے نہ ہی اکھاڑے جائیں تو بہتر ہے۔ اس معاملے کو یہیں ختم کر دو۔ اگر معاملے کو ہوا دو گے تو بڑے طوفان کھڑے ہونے کا خطرہ ہے۔ اگر طوفان میری زندگی سے نہیں ٹلتے تو کیا کر سکتا ہوں؟ کم از کم خود سے طوفانوں کو دعوت مت دو۔ پھر تمہیں نور الہدیٰ سے بات کرنے کی ضرورت بھی کیا ہے، جب شایان اور تانیہ خود ہی اپنی محبت سے دستبردار ہونے کا فیصلہ کر چکے ہیں؟ سمیرا نے الجھ کر کہا، ایسے فاصلے اذیت کے سوا کچھ نہیں دیتے، پر میں شایان کو تکلیف سے گزرتا نہیں دیکھ سکتا۔ آخری سانس بھی اذیت سے لینے کی گارنٹی دے کر قسمت نے شایان کو مجھے سونپا تھا، وہ میرے جینے کی آخری وجہ ہے۔ آفاق نے ترہم سے انہیں دیکھا، اور جس دن تم نے قصر فاروقی میں قدم رکھا، پھوپھا جان تم سے تمہارے جینے کی آخری وجہ بھی چھین لیں گے۔ تو کیا کروں؟ اپنے بیٹی کی زندگی گروی رکھ کر اپنی سانسیں ادھار مانگ لوں؟ مجھے یہ سودا منظور نہیں۔ وہ دو ٹوک انداز میں بولے، پھر کہا، ملیحہ کہا کرتی تھی، محبت بوجھ نہیں ہوتی پھر بھی جھکا دیتی ہے۔ میں جاننا چاہتا ہوں اس کی بات میں کتنا سچ ہے۔ شایان اپنے گھر کے پورچ میں پولیس جیپ روک کر اترا اور لمبے لمبے ڈگ بھرتا اپنے کمرے میں آ گیا۔ شرٹ کے نیچے جسم کا وہ حصہ جہاں اس نے تانیہ کے آنسوؤں کی نمی محسوس کی تھی اب بھٹی کی طرح سلگ رہا تھا۔ شرٹ پینٹ سے باہر کھینچ کر اس نے گریبان کے بٹن کھول دیے اور دوسرے ہاتھ سے اپنے شانے کو مسلنے لگا، مگر سانس کی آمد و رفت بدستور مشکل ہی رہی۔ اندرونی کشمکش جنون کا روپ دھار چکی تھی۔ اس نے اپنے ہاتھ کا مکہ بنا کر ایک دھار کے ساتھ سامنے دیوار پر دے مارا۔ اب وہ پاگلوں کی طرح چلاتے ہوئے دیوار پر مکے برسا رہا تھا۔ اس کے دونوں ہاتھ زخمی ہو چکے تھے اور ان سے خون بہنے لگا تھا، پھر بھی وہ رکا نہیں۔ اس کے توانا بازوؤں کی طاقت سے دیوار کا پینٹ تک اکھڑ گیا تھا، مگر دیوانگی تھی کہ کم ہونے کی بجائے بڑھتی جا رہی تھی۔ اب اس نے کمرے میں رکھی چیزوں کو اٹھا اٹھا کر پھینکنا شروع کیا۔ اس کا دل چاہ رہا تھا پوری دنیا تہس نہس کر دے،
کرسیوں کو اس نے اپنی ٹھوکر سے الٹ کر رکھ دیا، بیڈ پر سے تکیے اور چادر ہوا میں اچھال دیے۔ سائڈ ٹیبل سے لیمپ اٹھا کر دیوار پر مارنے کا ارادہ تھا کہ اس کے تار میں الجھ کر ساتھ رکھا فریم ٹیبل پر الٹ گیا۔ امی! لیمپ چھوڑ کر اس نے ملیحہ کی تصویر والا فریم دونوں ہاتھوں میں کسی قیمتی مگر نازک شے کی طرح اٹھایا، احتیاط سے پکڑ لیا اور اپنے آستینوں سے فریم کے شیشے کو صاف کر کے چومنے کے بعد سینے سے لگاتا کمرے کے وسط میں آ کر فرش پر بیٹھ گیا۔ دیوان کی آنسوؤں میں ڈھل گئی تھی۔ تصویر پر ہاتھ پھیرتا ہوا وہ سرگوشیوں میں کہہ رہا تھا، کتنے آرام سے آپ مجھے چھوڑ کر چلی گئیں۔ اپنے وجود کے حصے سے کوئی ایسے بے نیاز ہوتا ہے؟ زندگی کے ہر پل میں میں نے آپ کی کمی محسوس کی ہے۔ کہتے ہیں اولاد تکلیف میں ہو تو ماں قبر میں بھی بے چین ہو جاتی ہے۔ آج میں اپنی زندگی کی سب سے بڑی تکلیف سے گزر رہا ہوں۔ کیا آپ چین سے ہیں؟ کیسی ماں ہیں؟ کبھی مجھے گود میں نہیں لیا، کبھی مجھے لوری نہیں سنائی۔ میں ٹھوکر کھا کر گرتا تو کبھی آپ کے ہاتھ مجھے تامنے کو نہیں بھرے۔ ترس گیا ہوں آپ کے احساس کو، پر کیا آج بھی مجھے آپ کی آغوش نہیں ملے گی؟ امی، میں آپ کا بیٹا ہوں، آپ کیسے میری تکلیف پر چپ رہ سکتی ہیں؟ آج تو آ جائیں۔ کیا مجھے اتنا بھی حق نہیں کہ اپنی ماں کے گلے لگ سکوں؟ ملیحہ کی تصویر کو سینے سے لگائے وہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑا۔ آئی ایم مسنگ یو امی۔ اب تک اپنی زندگی آپ کے بغیر ہی جیتا آیا ہوں، پر آج آپ کے بغیر نہیں رہ پاؤں گا۔ ایک بار تو آ کر مجھے سینے سے لگا لیں۔ امی پلیز، مائیں قیامت کے دن اپنی اولاد کو دودھ کی بہتی دھاریں بخشیں گی۔ میں کیا روزے محشر بھی خالی دامن لیے آپ کے پاس آؤں گا؟ کچھ تو میرے پاس بھی ہو امی۔ امی پلیز، امی اللہ کے لیے۔ وہ 27 سال کا بھرپور جوان ماں کو پکارتا چھوٹے بچے کی طرح مچل مچل کر اونچی آواز میں رو رہا تھا۔ تبھی اس کے دل میں دبی شدید خواہش نے واہمے کا روپ دھار لیا۔ کھلی کھڑکی سے آتی ہوا نے اس کی پیشانی پر بکھرے بالوں کو سمیٹا تھا، مگر شایان کو اس ہوا پر نرم انگلیوں کا لمس کا گمان ہوا تھا۔ پھر اسے محسوس ہوا تھا کہ انہی انگلیوں نے اس کے چہرے پر سے نمی کو سمیٹا۔ اس نے سختی سے بھینجی اپنی آنکھوں کو دھیرے سے کھول دیا۔ آنکھوں کی دھندلاہٹ نے ایک بیکر کو تراشا تھا۔ امی! اس کی آواز میں اتنا سکون تھا جیسے بھیڑ میں بچھڑے بچے کو اچانک ہی ماں نظر آ جائے۔ ملیحہ نے جھک کر اس کی پیشانی پر ہونٹ رکھ دیے۔ 27 سال میں پہلی بار اس نے ممتا کا لمس محسوس کیا تھا۔ اسے لگا اس کے جلتے تپتے وجود میں کسی نے پانی کے چھینٹے ڈال دیے ہوں۔ اس نے بے خود ہو کر ملیحہ کے آغوش میں سر رکھ دیا۔ اس کے جنون کو قرار آنے لگا اور ایک سکون سا اس کے روگے میں سرایت کر گیا۔ وہ دھیرے دھیرے آنکھیں موند گیا۔ گھر پہنچتے ہی وجدان سیدھا شایان کے کمرے میں آئے تھے۔ کمرے میں پھیلی ابتری پر نظر ڈال کر شایان کے پاس آ بیٹھے، جو کارپیٹ پر بے ترتیبی سے لیٹا بے سدھ ہو رہا تھا اور ملیحہ کی تصویر اس کی دائیں گال کے نیچے دبی تھی۔ اس کے دونوں ہاتھوں کی پشت پر جمے خون کو دیکھ کر وجدان کی پیشانی پر شکنیں ابھر آئیں۔ ماں پر گیا ہے۔ اس کی دیوانگی بھری جذباتیت پر وجدان ہمیشہ یہی جملہ دہراتے تھے۔ وہ اٹھ کر اپنے کمرے میں آئے اور الماری سے فرسٹ ایڈ باکس نکال کر کچن میں آ گئے۔ اسٹیل کے برتن میں تھوڑا سا پانی گرم کیا، پھر اسے ہولڈر سے پکڑ کر واپس شایان کے پاس آ گئے اور نیم گرم پانی میں ڈیٹول ملا کر روئی بھگو بھگو کر اس کے ہاتھوں پر سے زخم صاف کرنے کے بعد فرسٹ ایڈ باکس سے مرہم نکال کر لگایا، پھر دونوں ہاتھوں پر باری باری پٹی لپیٹ دی۔ اس کام سے فارغ ہو کر وہ اٹھے اور تکیہ تلاش کر کے شایان کے سرہانے دوزانوں ہو کر بیٹھے اور آہستہ سے اس کا سر اپنی گود میں لے کر ملیحہ کی تصویر اس کے گال کے نیچے سے نکالی اور تکیہ رکھ کر اس کا سر تکیے پر ڈال دیا۔ پھر وہیں بیٹھے شایان کے بالوں میں انگلیاں چلانے لگے۔ آج وجدان کو ملیحہ بہت شدت سے یاد آ رہی تھی۔ تو گائز، آج کی ویڈیو ہم یہاں تک ہی کرتے ہیں، اور اگلی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔